अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं नुक्ता और मैं हूं शहीर अहमद शेख। नाजरीन, इस्लामी सल्तनतों में जिस सल्तनत ने सबसे ज़्यादा मकाम मर्तबा हासिल किया वो है तुर्क सल्तनत। और इस सल्तनत को वुसअत देने और अजीम सल्तनत बनाने में जहां बासलाहियत उस्मानी सलातीन का किरदार था, वहीं सल्तनत के उमरा, वुज़रा और सिपा सालारों का भी अहम किरदार था। उनमें से ही एक खैरुद्दीन बारबरोसा थे। तुर्क ड्रामा इंडस्ट्री की जानिब से इस्लामी तारीखी ड्रामे नशर करने के बाद इनकी मकबूलियत में भी इजाफा हो गया है और इनमें से ही एक सीरीज़ खैरुद्दीन बारबरोसा के मुतल्लिक बनाई गई है, जिसमें मारूफ अदाकार इंजन अल्तान भी नजर आ रहे हैं। ये वही अल्तान हैं जिन्होंने अर्तुगरुल गाजी का शोहरा आफाक किरदार निभाया और अब दुनिया भर की इस्लामी इंडस्ट्री में एक सुपरस्टार की हैसियत से जाने जाते हैं। इनका इस ड्रामे में क्या किरदार है और किस तारीखी शख्सियत का किरदार वो निभाने जा रहे हैं, ये वो सवाल है जो अब किसी से छुपा हुआ नहीं है। उरूज रईस के किरदार में आप इनको जलवागर होते तो देखेंगे, लेकिन उरूज रईस की तारीखी हैसियत क्या थी और तारीख में उनको क्या मकाम हासिल था, उनकी ज़िंदगी कैसे गुजरी, कैसे एक छोटे से इलाके में पैदा होने वाले इस बहादुर ने सलीबियों की ईंट से ईंट बचाई, ऐसी कौन सी मजबूरी थी जिसकी वजह से उरूज रईस को मैदाने जंग में उतरना पड़ा, कैसे उरूज रईस मिस्र के अमीरुल बहर मुकर्रर हुए, उरूज रईस को बाबा उरूज क्यों कहा जाता है। इन तमाम सवालात और इनके जवाबात जानने के लिए उरूज रईस की ज़िंदगी के चंद दिलचस्प हक़ाइक़ पर मुश्तमिल हमारी इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और हमें अपनी राय से भी ज़रूर आगाह कीजिएगा। उरूज रईस सल्तनत उस्मानिया के माहिर जंगजू याकूब आगा के बेटे थे। याकूब आगा ने 1462 में सल्तनत उस्मानिया की दो बड़ी जंगों में हिस्सा लिया। उन्होंने जेन्यूस और लेसबोस के इलाकों को फतह कर लिया। उनकी बहादुरी से खुश होते हुए सल्तनत उस्मानिया ने उन्हें लेसबोस जजीरे का गांव तोहफे में दे दिया। इसी गांव में याकूब आगा की कतरीना नामी औरत से शादी हुई, जिसमें याकूब आगा की 2 बेटियां और 4 बेटे थे। उरूज रईस याकूब आगा के सबसे बड़े बेटे थे। उरूज रईस के पेशे की बात की जाए तो उरूज रईस के वालिद याकूब आगा एक ताजर थे। तिजारत की गर्ज से वो समुद्री सफ़र करते थे। उरूज रईस ने समुद्री सफ़र का आगाज़ अपने वालिद के साथ ही किया। उनका बचपन समुद्री सफ़र में ही गुजरा। जवान होकर वो सल्तनत उस्मानिया के तजुर्बेकार मल्लाह बने। उरूज रईस को समंदर से इश्क था और जिहाद उनकी रगों में खून बनकर दौड़ता था। उनकी महारत और समुद्री लड़ाइयों में कामयाबियों की वजह से उन्हें पानी का बादशाह कहा जाता था। उरूज रईस की ज़िंदगी का एक ही मकसद था, समुंदर को सलीबियों से आज़ाद करवाना। अब हम बात करते हैं कि उरूज रईस ने समुद्री सफ़र का आगाज़ क्यों किया। उरूज रईस समुद्री सफ़र के दिलदादा थे। वो समुद्री सफ़र पर निकल जाते और दूर दराज के इलाकों की सैर करते। उरूज रईस तराबलस और शाम के साहिलों तक जाना चाहते थे। अपने समुंदर की सैर के मकसद को पूरा करने के लिए एक दिन उरूज रईस ने अपने छोटे भाई इलियास को साथ लिया और तराबलस के साहिलों की जानिब रवाना हो गए। उरूज रईस का ये समुद्री सफ़र बहुत पुरसकून था, जहां उन्होंने बहुत कुछ सीखा। मुख्तलिफ इलाकों के सफ़र के दौरान उन्होंने कई ज़ुबानों पर उबूर हासिल कर लिया। उन्हें अतालवी, हिस्पानवी, फ्रांसीसी, यूनानी, अरबी और तुर्की ज़ुबान पर कमान हासिल थी। जब उरूज रईस कैद हुए तो उन्हें किसने आज़ाद करवाया? नाज़रीन, उरूज रईस अपने भाई इलियास रईस के साथ समुद्री सफ़र से वापस आ रहे थे कि रोडोस नामी जजीरे पर सलीबी नाइट्स ने उन पर हमला कर दिया। उरूज रईस ने बहादुरी के साथ हमलावरों का मुकाबला किया और उनके मुतअद्दिद सिपाहियों की गर्दनें उड़ा दी, लेकिन तादाद में ज़्यादा होने की वजह से सलीबी नाइट्स ने उरूज रईस की कश्ती पर कब्जा कर लिया। इस लड़ाई में उरूज रईस के छोटे भाई इलियास रईस शहीद हो गए। सलीबी नाइट्स ने उरूज रईस को गिरफ्तार कर लिया और उन्हें अपने साथ रोडस ले गए।
وہ 2 سال تک صلیبیوں کی قید میں رہے۔ اپنے بھائی کو قید سے چھڑوانے کے لیے عروج رئیس کے بڑے بھائی خضر رئیس نے ایک تاجر گریگو سے تعلقات قائم کیے اور اس کے ذریعے عروج رئیس تک پیغام پہنچایا کہ وہ میڈلی جزیرے پر اس کا انتظار کرے گا۔ یہ بات سن کر عروج رئیس بہت خوش ہوئے۔ انہوں نے ایک تاجر سے بات کی جو اب تک عروج رئیس کا دوست بن چکا تھا۔ اس تاجر نے کہا کہ تم میری دکان کے سامنے سے گزرنا، میں تمہیں خرید لوں گا۔ منصوبے کے مطابق اس تاجر نے عروج رئیس کو خرید لیا۔ اب عروج رئیس کے لیے اپنے بھائی خضر تک پہنچنا آسان ہو گیا تھا، لیکن خضر رئیس کے دوست کریگر نے غداری کر دی اور نائٹس کو بتا دیا۔ نائٹس نے عروج رئیس کو دوبارہ زندان میں ڈال دیا۔ کچھ عرصے بعد نائٹس نے عروج رئیس کی مہارت سے فائدہ اٹھانے کا سوچا اور اسے جنگ میں اپنے ساتھ کشتی چلانے والے غلام کے طور پر ساتھ لے گئے۔ جنگ میں جب گھمسان کا رن پڑا تو عروج رئیس وہاں سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ عثمانی شہزادے کورگت عروج رئیس کے کیوں معترف تھے۔ ناظرین، صلیبی نائٹس سے آزاد ہونے کے کچھ عرصے بعد عروج رئیس اناطولیہ چلے گئے، جہاں آپ کی ملاقات سلطنت عثمانیہ کے شہزادے کورگت سے ہوئی، جو اس وقت اناطولیہ کے گورنر تھے۔ شہزادہ کورگت نے عروج رئیس کے جنگی کارناموں کے بارے میں سن رکھا تھا اور ان کی مہارتوں کے معترف تھے۔ 1 سال بعد شہزادہ کورگت مانیسا کے گورنر بنے تو عروج رئیس کو اہم ذمہ داریاں سونپیں اور انہیں عثمانی بیڑے کا کمانڈر بنا دیا۔ شہزادے نے انہیں 24 گیلیوں والا بڑا جہاز دیا اور نیپلز اور اپولیا کے علاقوں کو فتح کرنے کا مشن دے دیا۔ عروج رئیس نے اس بیڑے کے ساتھ بہت سے علاقے فتح کیے اور سلطنت عثمانیہ کی حدود میں اضافہ کیا۔ جب سلطنت عثمانیہ کے سلطان اور ان کے بھائی کورگت میں تنازعات پیدا ہوئے تو شہزادے کورگت کو جلا وطن کر دیا گیا اور وہ مصر چلے گئے۔ عروج رئیس کی شہزادے کورگت کے ساتھ دوستی تھی۔ کورگت کے مصر جانے کے بعد عروج رئیس بھی مصر چلے گئے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ عروج رئیس آخر الجزائر کے بانی کیسے بنے۔ 1516 میں باربروسا نے ہسپانیوں سے جنگ لڑی اور جیجل اور جزائر کے علاقے فتح کر لیے۔ دونوں علاقے فتح کرنے کے بعد عروج رئیس نے آس پاس کے متعدد علاقوں پر بھی کنٹرول حاصل کر لیا۔ باربروسا نے زیانی خاندان کے حکمران ابو ہمو موسیٰ سوئم کو فرار ہونے پر مجبور کر دیا۔ عروج رئیس نے زائی پر بھی اپنی حکومت کا اعلان کر دیا۔ زائی کا سلطان بننے کے بعد عروج رئیس نے ملیانا، میڈیا اور ٹینس کے علاقوں پر بھی قبضہ جما لیا۔ عروج رئیس کی وجہ شہرت کی بات کی جائے تو عروج رئیس جنگ کے میدان میں اپنے کارناموں کی بدولت تو مشہور تھے ہی، لیکن انہوں نے جنگ کے علاوہ بھی ایسے بہت سے کام کیے جو ان کی شہرت میں اضافے کا باعث بنے۔ ناظرین، عروج رئیس موریہ کے پناہ گزین مسلمانوں پر ہونے والے ظلم و ستم کا سن کر بہت پریشان ہوئے۔ مسلمانوں کی بے بسی کا سن کر عروج رئیس وہاں پہنچے اور بڑی تعداد میں موریہ کے پناہ گزینوں کو ہسپانیہ سے بحفاظت شمالی افریقہ منتقل کر دیا۔ اس بہادری اور عظیم کارنامے پر عروج رئیس کو بابا عروج کا لقب دیا گیا۔ یورپ میں عروج رئیس باربروسا کے نام سے مشہور ہوئے، جس کا مطلب ہے سرخ داڑھی۔ یہ وہ پہلا موقع تھا جس موقع پر عروج رئیس کو باربروسا کا نام دیا گیا۔ اس کے بعد عروج رئیس کے بھائیوں کو بھی سرخ داڑھی کی وجہ سے باربروسا کے نام سے جانا جانے لگا۔ اس کے علاوہ عروج رئیس شمالی افریقہ کے ریگستانوں میں نقل و حمل کے لیے توپوں کو جہازوں سے جوڑنے کے لیے بھی مشہور تھے۔ عروج رئیس کی شہادت کی بات کی جائے تو ناظرین، 1518 میں شہنشاہ چارلس پنجم، شیخ ابو حمود اور ہسپانوی فوج نے مل کر تلمسن پر حملہ کر دیا۔ عروج رئیس اور ان کے بھائی اسحاق رئیس نے عظیم فوج کا 20 دن تک دفاع کیا، لیکن دشمن تعداد میں بہت زیادہ تھے اور ان کے حملے شدید تھے۔ عروج رئیس نے تعداد میں کم ہونے کے باوجود بہادری سے مقابلہ کرتے ہوئے جام شہادت نوش کیا۔ شہادت کے وقت عروج رئیس کی عمر 44 سال تھی۔ ناظرین، آپ کو ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی ہمیں کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، اور مزید معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔